अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रमाला हुब्बुल्लाह और अपने यूट्यूब चैनल्स द इको फेमिनिन और द सलाम मैट्रिक्स के ज़रिए आपसे मुखातिब हूँ, या जहाँ जहाँ तक ये वीडियो पोस्ट की जाए। और जून 30 2025 की तारीख़ है। ये मेरा तारुफ़ है। इसको डिटेल में समझने के लिए आप पिछली वीडियोस देखिए। और मेरा जो ओवरऑल प्रोजेक्ट है वो इको फेमिनिन, जिसको मैं निज़ाम जमाली कहती हूँ, यानी अंदर के बातनी निज़ाम, या जिसको आम ज़बान में हम सॉफ्टवेयर कह लेते हैं, उस दुनिया का जायज़ा, उसको समझना और उसको तरतीब में देना। और फिर इसके अलावा फिर उस दुनिया से थोड़ा बाहर निकल के जो ज़ाहिरी जहान है उसका भी जायज़ा लेना, और टू वे ट्रैफ़िक का जायज़ा भी लेना, उसको समझना भी, उसको बेहतर भी करना। मेरे चैनल द इको फेमिनिन के ऊपर बहुत सारी प्लेलिस्ट्स मैंने इस वक़्त बनाई हुई हैं मुख्तलिफ़ टॉपिक से, क्योंकि मैं बहुत सारे काम और प्रोजेक्ट्स करती हूँ और आहिस्ता-आहिस्ता उन प्लेलिस्ट को अपना घर देती जा रही हूँ। तो हाल ही में द सलाम मैट्रिक्स का चैनल कायम हुआ, इसको आप ज़रूर देखिएगा। बहुत फ़ोकस से है, और यही वेबसाइट है द सलाम मैट्रिक्स की। तनकीद व तामीर नामी एक प्लेलिस्ट है जो पाकिस्तान के हालात के ऊपर एक जायज़ा, क्योंकि मैं पाकिस्तान में रहती हूँ, या बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं जिन पे तबसरा ना किया जाए तो हम फिर जो भी इल्म हासिल कर रहे हैं उसका हम इतलाक़ नहीं कर सकते अपने आस-पास के वाक़यात पर, तो फिर फ़ायदा थोड़ा कम हो जाता है सिर्फ़ थ्योरेटिकल बातें करने का। हम कह तो रहे हैं कि हम प्रैक्टिकल या अमली रूहानियत की बात कर रहे हैं, तो रूहानी प्रिंसिपल्स को हम प्रैक्टिकल अपनी दुनिया पे कैसे लगाएँ, इसके लिए ये एक रनिंग कमेंट्री वाला ख़बरों टाइप का सिलसिला है। आज सबसे पहली बात कर लेते हैं जो इस वक़्त मशहूर तरीन वाक़या जा रहा है पाकिस्तान में आज के दिन में और तारीख़ में, वाक़या सवात या सानहा डूबने का। आप देख ही रहे होंगे, अगर आपका ख़बरों की दुनिया से ताल्लुक़ है और आप कहीं इधर-उधर नहीं हैं, क्योंकि कुछ लोग देखते नहीं हैं ख़बरें। वाक़या सवात में ये हुआ कि एक ही ख़ानदान के 18 से 19 अफ़राद जो थे, वो दरिया के दरमियान फँस गए। जब वो दरिया में वो एक जज़ीरे-नुमा सी जगह पर गए, वो तस्वीरें निकालने और नाश्ता वग़ैरह करने, एक पिकनिक के लिए, तब तक दरिया में पानी ऊपर नहीं चढ़ा हुआ था कि अचानक से फ्लैश फ्लड आ गया। फ्लैश का मतलब होता है पलक झपकते, ठीक है? नाम से ही ज़ाहिर है। तो ये फ्लैश फ्लड है। कई हमारे अफ़राद अंग्रेज़ी को बहुत अच्छी तरीके से नहीं जानते या समझते नहीं हैं कि कौन-सा लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है। उनके लिए मैं खुल के हर चीज़ बता दूँ। फ्लैश फ्लड, ये अचानक से आ जाता है और बहुत तेज़ी से बढ़ता है। इसके लिए अगर तो दरिया या जिस सिस्टम से आ रहा हो, अगर वो कोई चौड़ा है और मुख्तलिफ़ तरह के पानी के रास्ते होते हैं ना, वाटरवेज़। एक तो आप यहाँ पे खड़े हैं और अचानक से पीछे से छोटे से किसी झरने से आ गया, बहुत तेज़ से आता है, आपको हटने का मौका भी नहीं मिलता। सिर्फ़ चंद फुट का, मसलन 6, 7, 8, 10 फुट का, या उससे कम या उससे थोड़ा-सा ज़्यादा, 18, 20, 30 फुट का भी फ़ासला हो सकता है, लेकिन बिल्कुल ऐसे कि अगर आप एकदम से छलांग ना मारें, तो फ़ौरन आप तक आ जाएगा। कुछ जो होते हैं वो दूर से आपको आते हुए नज़र आते हैं, ज़रा लंबे-चौड़े होते हैं, और ये मतलब किसी पहाड़ी से नीचे आ रहे होते हैं और ऊपर से आ रहे होते हैं, और आपके पास वक़्त होता है कि 30-40 सेकंड भागने का, ठीक है? ये डिपेंड करता है कि किस तरह की जगह है। अगर दरिया में है तो यहाँ पर जिस तरह के वो लोग खड़े हुए थे एक जज़ीरे पे, और वो किनारे से काफ़ी दूर था, कुछ तस्वीरों में पता नहीं चल रहा एंगल की वज़ह से, लेकिन वो दूर था। जिस तरह अगर आपके सामने अभी ये रखा है तो बोट से काफ़ी दूर है, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा, लेकिन ये थोड़ा दूर है, ठीक है? तो ये काफ़ी दूर था, ऐसा नहीं था कि कोई शख्स उन तक भागकर पहुँच जाए, या जब पानी चढ़ चुका था, या तैरता हुआ पहुँच जाए, उसको नुकसान पहुँचना लाज़िम था। ये ठीक-ठाक अंदर था दरिया के। तो जब ये दरिया इतना चौड़ा है और सीधा है, तो जब फ्लैश फ्लड आ रहा है, तो कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम हो सकता है, लेकिन अर्ली वार्निंग सिस्टम सुनते ही आपने फ़ौरी तौर पर भागना है, आपके पास कोई गुंजाइश नहीं है। ये नहीं कि चलिए भई आप चलिए, नहीं पहले आप चलिए अंकल जी, आप निकलते नहीं। आप हर शख्स ने अपना-अपना दौड़ना है, इल्ला ये कि कोई छोटा बच्चा हो या कोई ऐसा बुज़ुर्ग हो जो चल नहीं सकते हों। तो अव्वल तो आपने दरियाओं की साख समझनी है कि इसके किनारे से आगे आप जहाँ पे भी जाएँगे, तो बरसात वगैरह के मौसम में कभी भी पानी आने की तवक्को है। तो इस वाक़ये पे जो मैं तबसरा करना चाहती हूँ वो ये कि अगर इसमें हम कोई, अब ज़ाहिर तौर पे ये अफ़सोसनाक वाक़या है, इसको हादसा करार देके बिल्कुल फ़ारिग नहीं किया जा सकता। लोग कह रहे हैं अल्लाह की रज़ा, तो फिर हम थोड़ी-सी बात कर लेते हैं इसके ऊपर। देखें, अल्लाह की रज़ा बिल्कुल होती है, लेकिन अल्लाह की रज़ा जो है
وہ ساکت و جامد رضا نہیں ہے، اس کا ایک سسٹم ہے۔ اس کی میں مثال پہلے اپنے صراط مستقیم نام کی ویڈیو میں بھی تھوڑا بتا چکی ہوں کہ قدر یا رضا کیسے کام کرتی ہے۔ یوں مثال لے لیجئے، جیسے کہ میری کو ڈرائنگ بہت اچھی نہیں ہے، جیسے آپ کے پاس ایک گاڑی ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس گاڑی میں جو بھی فنکشن ہو سکتے ہیں، کتنی سپیڈ تک جا سکتی ہے اس کی، اور اس میں کون کون سی لائٹ ہے، اور اس میں کتنے گیئر ہیں، یہ چیز قدر ہے، یہ طے شدہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس گاڑی سے آپ سوئمنگ نہیں کر سکتے، آپ اس سے اڑ نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ تو جب قدر کی بات کی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہاں، اللہ نے پیمانے مقرر کر دیے، اللہ نے کچھ چیزیں متعین کر دی، اس کے علاوہ چیز نہیں جا سکتی۔ اب گاڑی ہو گئی، پھر ایک ڈرائیور جس کو ہم تقدیر کہتے ہیں نا، وہ مختلف کرداروں سے مل کے بنتا ہے، جیسے ڈرامے کے کردار ہوتے ہیں، بالکل ویسے ہی ایک کردار ہو گیا، پھر اس کے کردار اس یعنی شخص کہہ لیں، اشخاص ہو گئے، پھر اس کا ذات اس کی کیسی ہے، یا کردار یہاں پر اس کو کہیں گے، یعنی اس کا پرسنالٹی اور اس کا اچھا ہے یا برا ہے، اس کو کردار ہم کہیں گے، اس کا نیت، اس کا ارادہ، پھر اس کا علم کیسا ہے اور کتنا ہے، اور پھر اس کے بعد چیزیں اور اشیاء کیا ہیں، اشیاء ہم ان کو کہہ لیں گے، یا انگلش میں پراپس بھی کہہ سکتے ہیں، اور پھر ایک تیسری چیز ہو گئی حالات۔ تو یہ تین چار چیزیں مل کے قدر بنتی ہے، ٹھیک ہے؟ پورا ایک سسٹم وہ بنتا ہے، تو ہے تو اللہ کی رضا ہی، لیکن ان کا جو مکسچر ہے اس کو مل کے آپ ایک رستے پہ بھی نکال سکتے ہیں، دوسرے رستے پر بھی۔ مثلاً اگر آپ کے پاس ایک کچن میں نے آپ سے کہا کہ آپ کے پاس کچھ انڈے ہیں، آپ کے پاس 6 انڈے ہیں، آپ کے پاس نمک ہے، آپ کے پاس چینی ہے، آپ کے پاس دودھ ہے، تو قدر متعین ہے کہ اسی کے اندر ہی آپ نے کام کرنا ہے۔ اب آپ نمکین آملیٹ بنا کے کھاتے ہیں، یہ علیحدہ بات ہے۔ آپ میٹھا آملیٹ کھاتے ہیں، یہ علیحدہ بات ہے۔ آپ چینی، دودھ، انڈے کو ملا کے کوئی میٹھا بناتے ہیں، یہ بھی آپ کا مرضی ہے۔ تو اس کے درمیان قدر طے پاتی ہے۔ تو قدر کوئی ایسا نہیں کہ بالکل آپ نے، اللہ نے یہ لکھ دیا کہ بالکل 6 انڈے، اللہ آپ کو چوائسز دیتا ہے جب تک کہ چیز ہو نہ جائے۔ جب تک وہ ہو گئی تو پھر اس کے بعد ہم اس کو ریورس نہیں لیتے، اور ہم کہتے ہیں جو اللہ نے چاہا، جو اللہ نے منظور کیا، وہ ہوا۔ جب تک آپ نے کوئی فیصلہ نہیں لے لیا اور اس کو کچھ بنا نہیں لیا، تو آپ کے پاس کچھ نہ کچھ چوائس ہے، اور یہ چوائس انسان کے کردار، عقل، علم اور اس پر مبنی ہے۔ جس شخص کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے انڈوں سے کیا بنانا ہے، اس کو صرف ایک نمکین آملیٹ بنانا آتا ہے، تو اس کے پاس اس کی قدر یہی نکلے گی کہ وہ ہمیشہ انڈوں سے وہی چیز بنائے گا، ٹھیک ہے؟ جو اللہ نے بہت ساری چیزیں کی ہیں نا، اللہ نے قدر کے علاوہ علم بھی ایک چیز بنائی ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا اپنا علم بڑھا لیتے ہیں تو پھر آپ کی قدر میں آپ کے پاس چوائسیز ہو جائیں گی۔ آپ اس سے میٹھا بنا سکتے ہیں، آپ چینی اور دودھ کو ملا کے کچھ بنا سکتے ہیں۔ مثلا میں ایک مثال دے رہی ہوں، آپ مختلف چیزیں، میں زیادہ ڈیٹیل سے بات نہیں کر رہی، اور بہت ساری مثالیں میرے پاس نہیں آ رہی ہیں، لیکن یہ کہ آپ میری بات کا مقصد سمجھ گئے ہوں گے کہ آپ اپنا علم جو ہے، اگر قدر میں علم کو ملٹیپلائی کر لیں آپ، تو آپ کے پاس جو ہے رزلٹس جو ہیں، چوائسیز بڑھ جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور پھر اس میں آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو میں کہہ چکی ہوں کہ جس انسان کا خدا سے ڈائلاگ اچھا ہو، ایک دعا کرتا ہو، نماز پڑھتا ہو، پھر اس کے علاوہ اپنے علم کے ذریعے قول، عمل اور حال، تین چیزوں کے ذریعے خدا سے اس کا ڈائلاگ ہوتا ہے۔ اور لیکن میں روحانیت کی طرف نکل گئی ہوں، مجھے تبصرہ کرنا تھا لیکن میں روحانیت کی طرف نکل گئی ہوں۔ تو یہ جو ساری باتیں ہیں، یہ بھی آپ کو سمجھانے کے لیے کہ کس طریقے سے آپ اپنی قدر پہ تھوڑا قابو پائیں۔ تو جس شخص کا خدا سے مکالمہ بہتر ہو اور وہ خدا کی سمجھائی ہوئی چیز کو استعمال بھی کر لیتا ہو، تو وہ رزلٹ کو بدل لیتا ہے۔ تو رزلٹ کی ایک رینج رکھی ہوئی ہے نا۔ جب آپ کے پاس یہ مختلف چیزیں ہیں، اگر آپ میتھس جانتے ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ میتھس میں ایک لمٹ ہوتی ہے، کہ اگر فرض کریں ہم کہہ سکتے ہیں کہ انڈے کی زیادہ سے زیادہ ہم جو ہے 100 طریقے سے انڈے کو استعمال کر سکتے ہیں، 20 طریقے سے نمک کو استعمال کر سکتے ہیں، 10 طریقے سے چینی کو استعمال کر سکتے ہیں، اور پھر 100 طریقے سے دودھ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ٹوٹل ہمارے پاس چوائسیز آتی ہیں 100 انٹو 10,000، 1000 انٹو 20، 20,000، 20,000 انٹو
2 मिलियन चॉइसेस हमारे पास ज़्यादातर आ सकती हैं। ये हद है, ये एक पूरी मैथ्स है कदर की, ठीक है। तो इसको ये डिसीजन मेकिंग की साइंस भी कहा जाता है और बाकायदा पढ़ी जाती है। 2 मिलियन चॉइसेस, जिसमें आप ज़ाहिर तौर पर आप देख सकते हैं कि जो कि एक तरकीब है, तो तरकीब में हर तरकीब तो ऐसी नहीं होगी जो खाने पीने के लायक हो, तो फिर उसमें से जो वो मिला कर लेंगे चॉइसेस, जो लाअक़ल किस्म की चॉइसेस हैं, तो हो सकता है आपके पास कोई बल्कि 200-300 चॉइसेस बच जाएँ, या हो सकता है कोई 10-15 बच जाएँ, ठीक है। तो 10-15 आपके पास चॉइसेस हैं जो अकल और समझ की हैं कि इससे ये चीज़ बनाई जा सकती है। मिसाल की मैं आपको बात दे रही हूँ, ठीक है। तो ये आपके पास एक रेंज ऑफ रिज़ल्ट है, ये बाकायदा डिसीजन मेकिंग की साइंस होती है। आप जितना अपना इल्म बढ़ा लेंगे, जितनी आप समझ बढ़ा लेंगे, जितने आप हालात को जानते होंगे, उतने आपके पास रिज़ल्ट की रेंज हो सकती है। तो जो लोग ये कहते हैं कि अल्लाह ने लिखा ही हुआ था, तो अल्लाह ने एक रेंज लिखी हुई थी कि भाई तुम ये यहाँ पर जाओ, और थोड़ी देर बाद तुम्हारे अकल को क्लिक करे कि नहीं, एक तो हम दरिया में उतरे हुए हैं, हम जाए ही नहीं। पहले तो उन्होंने दरिया की स्टडी नहीं की, ठीक है। दूसरे वो ये नहीं उन्होंने सोचा कि जब एक पूरा ख़ानदान जा रहा है तो क्या यहाँ पे कोई इमरजेंसी सिस्टम है, क्या हमें कोई सपोर्ट करने वाला है। इसके बारे में उनके पास जाने से पहले भी नॉलेज नहीं था, जब वो खड़े थे तब वो किससे पूछ के नहीं गए, गालबन कोई कंफर्म करके नहीं, और जब पानी शानी आना शुरू हुआ तो उसके बाद भी उनको कोई मतलब कोई सिस्टम नहीं था उनके पास, ठीक है। तो जब इंसान निकलता है इस सफ़र पे, उसको सोचना चाहिए कि मैं जो भी डिसीजन कर रहा हूँ, ख़ासतौर पे जिस जगह को मैं एडवेंचर समझ के जा रहा हूँ कि मैं पानी के दरमियान जा रहा हूँ, तो अगर नॉर्मल आपकी थिंकिंग हो जाए कि अगर कोई हादसा इस जगह पर हो जाए, क्या मैं उसको सँभाल सकता हूँ? अगर आप तो किसी मैदान में घास पे खड़े हुए और वहाँ गिर गए, तो आप उसको सँभाल सकते हैं। किस तरह का शख्स है, किधर गिर रहा है, वो भी देखना पड़ता है, ठीक है? अगर आप किसी स्लांटेड पहाड़ी पे खड़े हैं, तो चांसेस बढ़ गए कि आपकी कोई खतरनाक गिरना हो सकता है। पानी के दरमियान खड़े हैं, तो खुद सोचें कि पैर स्लिप हो गए, वहीं वैसे ही अगर कोई किसी चिकने पत्थर पर पानी में गिर रहा है, तो क्या मैं उसको सहार सकूँगा? कौन हम में से पकड़ने वाला होगा? तो ये ब्रेन की एक प्रोसेसिंग होती है। तो उसको खुद सिर्फ़ खुदा की रज़ा पे ऐसे ना डाल दें कि खुदा ने ठप्पा मार के कर दिया है। खुदा ने आपको बहुत सारी ऑप्शंस बीच में रख के दी हैं। अब हम इस रूहानियत की दुनिया से थोड़ा-सा प्रोसेसिंग से बाहर निकल आते हैं, और मैंने आपसे कहा कि प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी पढ़ाती हूँ, और स्पिरिचुअलिटी के अंदर पूरी एक साइंस है अपनी। एक डिसीजन मेकिंग साइंस है जो इंसान इस दुनिया में पढ़ते भी हैं बाय द वे। आप जाइए, प्रोबेबिलिटी, और पॉसिबिलिटी का मज़मून, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का एक मज़मून होता है, जिस आप पढ़ सकते हैं, जिसमें आप परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन का मतलब इनको जोड़-तोड़ करके देखना कि कौन-सी चीज़ किससे जुड़ रही है, और परम्यूटेशन का मतलब बदल-बदल के देखना कि अच्छा, अंडे को नमक के साथ कर लूँ, ये एक परम्यूटेशन, अंडे को चीनी के साथ कर लूँ, दूसरा परम्यूटेशन, अंडे को दूध के साथ कर लूँ और उसमें नमक चीनी कुछ भी ना डालूँ, ये एक परम्यूटेशन है, यानी बदलना उसी चीज़ को, ठीक है? तो बदल-बदल के देखना, तो ये परम्यूटेशन का साइंस होता है। तो ये एक डिसीजन मेकिंग की बाकायदा साइंस होती है। आम अफ़राद इतने डिटेल में नहीं जाते, जो लोगों ने पढ़ा भी होता है वो भी भूल जाते हैं कि इसका क्या एप्लीकेशन है रियल लाइफ सिनेरियो पे। आम तौर पे इतने जो साइंसेज़ वगैरह पढ़ते हैं, तो कभी वो मिलिट्री की साइड पे निकल जाते हैं, कभी वो कंप्यूटेशन की साइड पे निकल जाते हैं, और कुछ ऐसे एक्सपर्ट भी हैं जो इस तरह के साइंसेज़ को इस्तेमाल करके आम जो वाक़यात होते हैं उसकी पॉसिबिलिटी को कैलकुलेट करते हैं। जो गाड़ी बनाने वाले इदारे होते हैं, टोयोटा हो गए या हांडई, कोई भी हो गया, गाड़ियों के मेकर्स जो होते हैं, वो बाकायदा उसमें एक्सीडेंट की प्रोबेबिलिटी कितनी है उसको कैलकुलेट करते हैं, फिर उसको बेहतर करते हैं, टेस्टिंग करते हैं। तो इस तरीके से एक बाकायदा साइंस उसके अंदर होती है। तभी हम कहते हैं ठोक पीट के कि ये चीज़ बेहतर है, ये चीज़ बेहतर है, ये चीज़ नहीं बेहतर। तो मगरबी ममालिक में बाकायदा साइंस होती है, और मशरक़ी ममालिक में तजर्बे से कि भाई ये लकड़ी हमने देखी है अपने माँ बाप के बाप दादा के ज़माने से कि ये काम देती है, या ठोक पीट के आप पता कर लेते हैं, वो भी एक साइंस की तरह ही है। आपकी बॉडी फीडबैक देती है कि भाई ये चीज़ जो है ये मेरे लिए मज़बूत है, ये कोई फ़लानी चीज़ है, इंसान ने इस्तेमाल करनी है, जब मैं इसको ठोक पीट रहा हूँ, एक मज़बूत जिस्म का बंदा, तो ये चीज़ काम देगी। तो मुख्तलिफ़ तरह से, मतलब एक आप इंट्यूटिव तरीके से भी कर सकते हैं, माइल्डली साइंटिफिक तरीके से भी कर सकते हैं, और प्योर साइंटिफिक तरीके से भी कर सकते हैं। तो ये बाकायदा एक साइंसेस होती है। अब इसका इतलाक़ नॉर्मल दुनिया पे जो हम करते हैं, तो फिर देख लें कि आप जब डिसीज़न ले रहे होते हैं, मैं किस हद तक जा सकता हूँ? खुदा ना ख़ास्ता कुछ हो गया तो क्या होगा? अच्छा,
کتنے لوگ لے کے جا رہے ہیں، ٹکڑوں ٹکڑوں میں جائیں، آدھے اس طرف جائیں آدھے اس طرف جائیں، پہلے 6 افراد ہوائیں پھر دوسرے 6 افراد ہوائیں، تو اس طرح سے آپ کو کرنا پڑتا ہے، اور باقاعدہ یہ سائنسز ہیں۔ اور اگر آپ نے کبھی پڑھا ہو یا آپ جانتے ہوں تو جو برطانیہ کی فار ایگزامپل رائل فیملی ہے، وہاں پر اگر پرنس چارلز پرنس تھے، کنگ چارلز پرنس تھے، تو ان کے جو بیٹے تھے وہ 2 لڑکے اکٹھے ایک گاڑی میں پورے سفر نہیں کرتے، کیونکہ ان کو ایک فیوچر کا بادشاہ چاہیے۔ تو جو فیوچر کے بادشاہ ہوتے ہیں، جو پرنسز ہوتے ہیں، وہ اکٹھے ایک وقت میں ایک گاڑی میں سفر نہیں کرتے۔ ایک شخص ایک گاڑی میں کرے گا، دوسرا دوسری گاڑی میں کرے گا، یا ایک کو ایک دن سفر کرائیں گے، دوسرے کو دوسرے دن سفر کرائیں گے۔ یہ ایک ترتیب ہے۔ پھر بعد میں اگر اللہ چاہے ہی چاہے کہ کسی کو میں کیسے ختم کر دوں، تو وہ دیکھ لیجیے کہ لیڈی ڈیانا کا کیا حال ہوا، اور کس نے کیا کس نے نہیں کیا، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن جو عام شخص کی نقطۂ نظر سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ آخرکار دنیا سے چلی گئی، جو بالکل حادثہ بھی ہو سکتا ہے اور ان کے خلاف کوئی سازش بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ تو ہو گئے روحانی اسپیکٹ۔ اچھا، آپ کہیں گے یہ خاتون جو ہے اس طرح کی باتوں میں کیوں پڑ جاتی ہے؟ میرا جو چینل ہے وہ انسانوں کو ایک گرے پڑے پریشان حال اور تھکے ہوئے لیول سے اٹھا کر ایک قدیمی جس طرح انسان جو تھا، جو اپنی عقل استعمال کر کے اپنے آپ کو زندہ رکھتا تھا، اس لیول پہ لے کے جاتا ہے۔ میں انسانوں کی ہائر سیلف جس سے کہتے ہیں اس سے بات کرتی ہوں۔ میں ایسا نہیں انسانوں کو سمجھتی یا اس لیول پہ ٹریٹ نہیں کرتی کہ جہاں بس آپ کے اوپر حادثے ہو رہے ہیں اور آپ رو رہے ہیں اور پیٹ رہے ہیں۔ میرا کہنا یہ ہے کہ 8 بلین افراد ہیں اس دنیا میں، اور جو حکومتیں ہیں اور تمام فوجیں ہیں اور برے اور اچھے افراد ہمارے ہی درمیان سے آ رہے ہیں۔ تو ہم لوگ خود اپنے آپ کو اجتماعی طور پہ پورا جو مرکب ہے ہمارا معاشرے کا، اس کو بہتر کیوں نہیں کر لیتے؟ تو اس کے لیے بہت ساری چیزیں چاہیے ہوتی ہیں۔ وقتی طور پہ جو شخص سامنے ہوتا ہے اس کو بہترین ڈیسیجن کرنے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک بیس لائن جس کو میں کہتی ہوں بیس لائن، یعنی عمومی جس کو کہہ لیں گے، اس میں بھی آپ کا عقل اور علم بہتر ہونا ضروری ہے۔ بیس لائن نالج آپ کہہ لیجیے، یعنی عمومی عقل، یہ کامن عقل تو لوگوں میں ہونا ہی ہے۔ پروٹوکول لوگوں کو معلوم ہونے چاہیے۔ جس طرح کی جگہ پہ آپ جا رہے ہیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مجھے اسی طرح کے حالات سے ڈیل کرنا پڑے گا۔ صحرا میں جا رہا ہوں تو صحرا کیا چیز ہے وہاں سے ڈیل کرنا پڑے گا۔ دریا کے پاس جا رہے ہیں تو دریا کیا چیز ہے اس سے ڈیل کرنا پڑے گا۔ پہاڑی پہ جا رہے ہیں تو پہاڑی سے ڈیل کرنا پڑے گا۔ ابھی جو بیس لائن نالج ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی میڈیا اور جو ہے عام ایجوکیشن، عام تعلیم ہو اس طرح کی چیزوں کے بارے میں۔ ہم ہر طرح کے ناچ گانے پر اور کھیل کود کے اوپر ویڈیوز بنا رہے ہیں، کچھ اس میں سے ویڈیوز تعلیمی بھی ہیں۔ تو ہم کچھ کسی خاص سبجیکٹ کو لے کے، مثلاً فلیش فلڈ کے سبجیکٹ کے اوپر ہی باقاعدہ آپ پورا ایک چینل بنا سکتے ہیں، اور لوگوں کو اس سے ایک علم حاصل ہو سکتا ہے۔ میں کئی چینلز دیکھتی ہوں جو کسی خاص جانور کے اوپر یا اس کے بیہیویئر کو اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں۔ افریقہ کی فار ایگزامپل سائٹ سے چینل آتے ہیں۔ حال ہی میں ایک ٹرینڈ چل گیا تھا ہائینا کا، سوری وارٹ ہاگ نامی ایک جانور کا بیہیویئر جو تھا۔ یہ ایک طرح کا سور ہوتا ہے، جنگلی سور۔ وارٹ ہاگ کے بیہیویئر پر مزاحیہ قسم کے وہ میمز بن رہے تھے، مگر اسی میں تعلیم بھی ہے۔ اس کا بھاگنا، اس کا دوڑنا، اس کا پلٹنا، اس کا ریورس کر کے اپنی کھو میں بیٹھنا، اور کس طریقے سے وہ شیروں کو غصہ دے کر بھاگتا ہے۔ تو آپ یہ کام ہمارا مین اسٹریم میڈیا بھی کر سکتا ہے، یا جو لوگ کانٹینٹ کریٹر ہیں وہ ایک چینل کھول سکتے ہیں، یا کچھ ایسے کہ ٹرینڈ چلا سکتے ہیں۔ ایک چیز کو آپ اسٹڈی کر رہے ہیں، مثلاً فلیش فلڈس کے اوپر، اور جگہ دل لگانے کی یہ دنیا نہیں، ایسا کہ میوزک کو چھوڑ کر آپ ایک پریکٹیکل قسم کا چینل بنا سکتے ہیں۔ اور بہت سارے ہمارے گریجویٹ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جابس نہیں ہیں اور ہم کیا کریں، تو آپ کیوں نہیں اپنے سائنس کا علم جو ہے استعمال کرتے، اور آپ اس طرح کا کوئی چینل بنا لیتے ہیں۔ اسکاؤٹس چینل بنا سکتے ہیں، ریسکیو والے چینل بنا سکتے ہیں، اور اچھے طریقے سے کما سکتے ہیں۔ تو ایک آئیڈیا ہے، میں آپ کو دے رہی ہوں۔ تو ایک کامن اور عمومی عقل جو ہے وہ بہتر ہے، اور خود میں چاہتی ہوں کہ معاشرے کی عمومی عقل بڑھے، اور جو معاشرے میں زیادہ ذہین افراد ہیں، زیادہ ذہین اور زیادہ شعور والے ہیں، وہ تو پورے معاشرے کو لیڈ کر سکتے ہیں۔ تو میں اس
عقل والے انسان کو ایڈریس کر رہی ہوں، اور ہمارے اندر جو، جب میں آپ کئی لوگوں کو ایڈریس کر رہی ہوں تو آپ کے اندر جو ایک انسان کو اللہ نے عقل دی، عقل سلیم، ایک خوبصورت اچھی عقل دی ہے، تو اس کو ایڈریس کر رہی ہوں۔ آپ کے اندر ایک ہے اس طرح کا پرسنالٹی ہے، آپ کی پرسنالٹی میں ایک حصہ ہے، آپ چاہے اپنا آپ کو کیسا ہی کیوں نہ سمجھیں لیکن آپ کے اندر ہے، تو میں اس کو ایڈریس کر رہی ہوں کہ دیکھو، یا تو آپ اپنے آپ کو حالات کے اوپر گرا کے رکھیں، یا پھر آپ کہیں کہ نہیں، میں اس قابل ہوں کہ میں ڈیسیجن لے سکتے ہوں، اور آپ اپنے عقل کو استعمال کر کے، اپنے ذوق کو استعمال کر کے، تھوڑا ہنسی خوشی کے موڈ میں بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اپنی لمٹ کو جانیے اور پہچانیے۔ ٹھیک ہے، تو میں نے آپ کو پوری ایک سائنس بتا دی ہے کہ اس کے پیچھے ایک سائنس ہوتی ہے۔ اچھا، تو ایک سائنس ہو گئی ڈیسیجن میکنگ کی، ایک فلیش فلڈ کی بھی سائنس ہو گئی، اور وہ آپ نے سمجھنا ہے کہ کتنی جلدی یہاں پہ فلڈ آ جاتا ہے۔ اور میں تو یہ کہوں گی کہ جو ہوٹلز بنے ہوئے ہیں ان کے پاس ڈیفینیٹلی معلوماتی پوسٹرز ہونے چاہیے سیزن کے لحاظ سے، کہ یہ سیزن ہے، خطرہ ہو سکتا ہے۔ مقامی تو ساری چیزوں کو جانتے ہیں، اس لیے مقامیوں نے فلڈ میں چھلانگ نہیں لگائی ان لوگوں کو بچانے کے لیے، ان کو پتا تھا کہ ہم بچیں گے نہیں۔ تو آپ کو یہ لکھنا لازم ہے، اتنا ٹورزم جو کر رہے ہیں، کروڑوں اربوں کا جو ہو رہا ہے، تو کیا انفارمیشن پوسٹر نہیں ہو سکتے؟ یہ ہونے لازم ہے، اور دل جھلے قسم کے پوسٹر نہ ہو، بس ایک معلوماتی آپ لگائیے۔ اور میں جانتی ہوں کہ پاکستان کے بہت سارے ٹورسٹ جو ہیں وہ ابھی تک پرانے طرح کے ٹورسٹ ہیں جو شعور لینا اور دینا پسند نہیں کرتے، لیکن اس وقت بہت سارے ایسے ٹورسٹ بھی نظر آ رہے ہیں، بڑی اکثریت میں نظر آ رہے ہیں، جو جاننا چاہتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں اور ان کو معلومات نہیں ملتی۔ اب یہ کس کا قصور ہو گیا؟ تو میں اب قصور کی ایک تکوین بتا دیتی ہوں کہ کس کی ذمہ داری کہہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک طرف ہے سیاح، ایک طرف ہو گیا انتظامیہ یا حکومت، اور دوسری طرف پہ مقامی اور ہوٹل ٹورزم والے، ٹھیک ہے، یہ تینوں کی ایک تثلیث بن گیا، ایک ٹرائنگل بن گیا۔ تینوں ہی ذمہ داری سے مبرہ نہیں ہیں، ان کی ذمہ داری کا میں آپ کو لیول بتا دوں کیا ہے۔ سب سے بڑی بات ہے سیاح کی، کیونکہ جان اس کی ہے، اگر کوئی تفریح حاصل کریں گے، فائدہ حاصل کریں گے، تو بھی فائدہ آخر میں ان کو پہنچے گا، اور اگر نقصان ہوا تو وہ ڈیفینیٹلی ان کا تو ہوگا ہی ہوگا، تھوڑا بہت پھر ان کا بھی ہو جائے گا، پھر وہ انہوں نے تو اپنی زندگی آگے چلا لینی ہے، اور آپ خدا نخواستہ کوئی نقصان ہوگا تو آپ اپنی جان سے جائیں گے۔ تو جو پورا سیر کا کانسیپٹ ہے وہ اس کا دار و مدار سیاح کے اوپر ہے۔ اصل کریکٹر اگر آپ سیاح ہیں تو آپ ہے، آپ پر لازم ہے کہ اپنی انتظامات آپ کریں، کوئی آپ کو گھر میں آ کے نہیں بتائے گا کہ بھائی اس طریقے سے آپ نے انتظامات کرنے ہیں، اس کے بارے میں معلومات، کیا انتظام کرنے ہیں، کتنے لوگوں کے لیے ہونا ہے، ایمرجنسی کا بندوبست کون کس سے رابطہ کرے گا، اور عقلی تقاضے جو ہیں آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں۔ مثلاً اگر بہت زیادہ لوگوں کا گروپ ہے اور وہ آگے پانی کی طرف جا رہے ہیں تو ان کو بانٹ کر جائیں، کچھ لوگوں کو پیچھے رکھیں، اور آس پاس نظر دوڑا لیں کہ ایمرجنسی جس طرح کی جگہ پہ ہم جا رہے ہیں تو ایمرجنسی سے ہمیں بچانے والا کون ہوگا، اور جب بھی آپ آگے پیچھے کہیں جائیں تو ضرور ساتھ میں ایک دو لوگوں کو بتا کر جائیں۔ ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی الرٹ کیفیت میں جائیں، ارد گرد نظر رکھیں، اور لوگ اس خاص طور پہ جب آپ ایڈونچرس جگہ پہ جا رہے ہوتے ہیں، قدرتی جگہوں پہ جاتے ہیں، گھر سے باہر نکل رہے ہیں، کسی ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں کسی میدان میں بیٹھ کے آپ کوئی بریانی کھا رہے ہیں، کسی نارمل ریسٹورینٹ یا ہوٹل میں بیٹھے، آپ ایک قدرتی جگہ پہ جا رہے ہیں جہاں پہ کبھی بھی حالات بدل سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ حالات کوئی انسان نہیں بدل رہا، یہ قدرت ہے۔ ایک تیسری چیز جو ہے وہ ہم کہہ لیں گے بیچ میں، قدرت ہے، قدرت جو نیچر جس کو کہہ لیں گے، اور پھر خدا کے فیصلے۔ تو یہ ایک انویزیبل قسم کا فیکٹر ہے جو اپنا آپ کو منوا کر ہی چھوڑتا ہے، اور ہم سب نے جو ہے اس کی بات ماننی ہے۔ ٹھیک ہے، اس سے ہم بہت لڑتے رہتے ہیں اور یہ ہم سے بہت ناراض ہے۔ اچھا ٹورزم وہی ہے جس میں قدرت کے ہم ساتھ ساتھ چلیں، اس کے ڈیزائن کے مطابق چلیں، اس سے لڑے جھگڑے نہیں، اس کو پریشر نہیں کریں۔ بہت طریقوں سے قدرت کے ساتھ ہم تعاون کر سکتے ہیں، ہم انجوائے بھی کر سکتے ہیں، اور وہ ہمیں فائدہ بھی دے سکتی ہے، اور سکون سے ہم گھر واپس آ سکتے ہیں۔ تو اولین ترین اور آخرین ترین ذمہ داری آپ کی ہے۔
آپ کا کام ہے کہ آپ جانیں کہ حکومت اور انتظامیہ جو ہے اس کے کیا ڈائریکٹیوز ہیں، اس کے کیا سپورٹ وہ آپ کو دے سکتی ہے، کس علاقے میں جا رہے ہیں وہ اچھے برے ہیں کہ نہیں، اور وہاں کھڑے کھڑے آپ مقامیوں سے 2-3 لوگوں سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک میں آپ کو سورس بتاؤں، ٹورزم والے تو آپ کو شاید سچ نہ بتائیں، آپ آس پاس کوئی دکان جائیے گروسری کی دکان پہ، وہاں سے ان سے پوچھ رہے ہیں، وہ آپ کو بالکل ٹھیک بات بتائیں گے اکثر و بیشتر۔ پھر بھی آپ نے اپنا دماغ کان عقل وہ کھلے رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ جان لیجئے سیاح صاحب کہ پہلے تو قدرت، کون سا موسم ہے، وہاں پہ کیسے حالات ہو سکتے ہیں، وہ جاننا لازم ہے۔ اچھا، ٹورزم والے اور مقامی ہوٹل ان کے پاس ہونا چاہیے ایمرجنسی انتظام، اور لوگوں کو ہدایات دینا اور ادھر ادھر کال کرنا، یہ ان کا کام ہے۔ اگر کوئی ایمرجنسی ہو جائے یا کوئی نشاندہی کسی چیز کی کرنا، یہ ان کا کام ہے۔ لوگوں کو آگے جانے سے روک، اگر جہاں پہ نہیں سکتے ہوں، ٹوک نہیں سکتے ہوں، تو کم از کم ان کو بتا دینا آپ کا فرض ہے۔ آج کل کیمرہ بھی ہوتا ہے، ویڈیو بنانے کے بھی ہم ان لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ نہ جاؤ، اگر آپ کو لگے کہ کوئی خطرے کی جگہ پہ جا رہے ہیں، کیونکہ مقامی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ خطرے کی جگہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ تو میں یہ کہوں گی کہ جو مین پوائنٹس جہاں پہ لوگ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، کوئی گلیشیئرز ہیں، کوئی جزیرہ ایسا دریا کے درمیان، تو کوئی نہ کوئی کیمرہ جو ہے نا مقامی سارے مل کے اس پہ ٹرینڈ رکھیں، ایک لڑکے کو بٹھا لیں کہ ذرا ان کی ویڈیو وغیرہ بناتے رہو، تاکہ پتہ چل جائے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ کس نے کیا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا، تیسری چیز ہو گئی حکومت اور انتظامیہ جو اوور آل کنٹرول کی ذمہ دار ہے۔ حکومت اور انتظامیہ کا کیا کام ہے؟ ایک تو یہ کہ آخری ایمرجنسی سروسز جو ہیں یہ ان کے پاس ہوتی ہیں، یہ ہے ہلکی پھلکی ایمرجنسی سروسز، اور یہ ہے لاسٹ ریزورٹ، ٹھیک ہے؟ ایمرجنسی سروسز ان کے پاس بالکل جان بچانے پہ جہاں پہ بات ہو جائے وہاں پر ان کے پاس ہونی چاہیے۔ مثلا اس کیس میں جو سوات کا کیس تھا، کوئی رسی پھینکنا، کوئی اگر کوئی تیراکی کے قابل جگہ ہوتی تو وہ ہوٹل والوں کے ذمہ داری تھی، کوئی رسی وسی اور ٹولز ان کے پاس بنیادی ان کے پاس ہوں، جس کو فرسٹ ایڈ کہتے ہیں، فرسٹ ایڈ ان کی ذمہ داری۔ پھر ادارتی ایمرجنسی، وہ ہیلی کاپٹر تو نہیں لے کر آ سکتے مقامی، وہ ہے حکومت کی ذمہ داری کہ ان کا اسٹینڈ بائی ایک سسٹم ہونا چاہیے۔ پھر بھی میں ایک بات بتا دوں کہ جو سوات کا واقعہ ہوا ہے اس میں صرف 18-19 افراد نہیں ڈوبے ہیں، پورے علاقے میں فلڈز آ رہے تھے، کوئی 80 کے قریب افراد ڈوبے ہیں، جن میں سے کچھ بچ گئے اور زیادہ تر جو ہے دریا برڈ ہو گئے۔ صرف یہ مشہور واقعہ یہ ہو گیا، باقی اور افراد بھی ڈوبے ہیں، اور آگے پیچھے کئی جگہوں پر ملتان میں ڈوب گئی ایک فیملی۔ یعنی اتنے واقعات ہو چکے ہیں کہ ان کو ٹیلی کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ ابھی میں کوئی 7-8 گھنٹے پہلے کی یوٹیوب کی ویڈیو دیکھ رہی ہوں، یعنی کہ جو جون کی 29 تاریخ کو آئی ہے، تو اس میں ملتان کی کوئی فیملی ہے کہ گاڑی فلڈ کے درمیان کسی جگہ سے گزر رہی ہوگی، کسی رستے سے سائڈ سے فلڈ آیا ہے اور وہ گاڑی بہہ گئی ہے، اس میں 3-4 بہنیں وفات پا گئی ہیں اور ڈرائیور اور ایک بہن بچ گئے ہیں۔ تو بہت سارے واقعات ہوئے ہیں۔ اب حکومت کا کام ہے ایمرجنسی، لیکن ایمرجنسی بھی آپ جیسا ورڈ سے ظاہر ہے وہ بالکل آخری چیز ہے، ایمرجنسی آخری وقت میں بھاگنا دوڑنا۔ حکومت کا کام پہلے یہ ہے کہ وہ لوگوں کو ہدایات دے اور چیکنگ کرے، اس کے افراد کو مخصوص جیکٹ پہن کے دور دور کھڑے ہونے چاہیے، بورڈز لگائے، ہدایات اور معلوماتی پوسٹرز کمشنرز وغیرہ کو جا کے چیک کرنے چاہیے کہ جون سا پوائنٹ ہے جہاں سے انٹری لوگ لے سکتے ہیں، آس پاس کوئی ہوٹل ہو تو ان کے پاس معلوماتی پوسٹر ہونا لازم ہے۔ باقی کوئی کسی ویرانے میں جا کے کہیں چھلانگ لگا رہا ہے وہ اس کو نہیں روک سکتے، وہ ان کی اپنی ذمہ داری ہے۔ تو پھر یہ اپنا دائرہ کار بھی متعین کر لیں کہ کہاں کہاں تک ان کی ذمہ داری ہے اور کہاں پر نہیں ہے۔ اس کی معلومات بھی آخری وقت میں یا کھڑے کھڑے جو پکنک کے لیے نکل گیا اس کو نہیں دی جاتی، اس کے لیے بیس لائن نالج اور عام تعلیم ہونا ضروری ہے۔ وہ اس کے لیے کچھ چینلز بنائے جائیں اور لوگوں کو تعلیم دی جائے۔ اور جیسے ہی اگر فرض کریں برسات کا موسم شروع ہوا ہے تو مانیٹرنگ کی جائے، لائیو مانیٹرنگ بھی کچھ چینلز پہ دکھائی جا سکتی ہے، اور ٹورزم کا ایک علیحدہ چینل کھول لیں جس میں
सिवाय खुशकुन किस्म के मनाज़िर ना दिखाते रहें, उनको अलर्ट या रिपोर्ट करना भी ज़िम्मेदारी है। सबसे बड़ी मैं आपको एक बात बताती हूँ कि सयाह एक चीज़ का शिकार हो रहा है। सयाह किस चीज़ का शिकार हो रहा है कि जो हुकूमत, इंतज़ामिया, मकामी वगैरह ना, इनका एक गठजोड़ है। इनका गठजोड़ क्या है कि जी हमें जो है ना पैसे निकलवाने हैं और टूरिज़्म को फ़रोग़ देना है, ठीक है? रुपीज़ और डॉलर, बस हमारा ये चक्कर है। उन्होंने इस चीज़ को तरजीह बना लिया बड़े खुश नियती से कि भई मुल्क को पैसा मिलेगा। अच्छा जी, मुल्क को पैसा मिलेगा, उसके लिए सयाह पहुँच जाएँ और अपनी जान देने को तैयार हो जाएँ। और जब कोई मसला हुआ तो बस उनकी तो जान गई, उसके बाद वो क्या कर लेंगे? कितने सिस्टम से लड़ेंगे, जान तो उनकी वापस नहीं आनी है। तो इस चीज़ को प्रायोरिटी बना लिया गया है और हमारे मुल्क में मालूमात वैसे ही देने का रिवाज नहीं है। मालूमात देंगे तो सिर्फ़ पॉज़िटिव साइड की दे देंगे। आजा जी आजा, यहाँ पे घुस जाए। अच्छा, एक तरफ ये जो टूरिज़्म से वाबस्ता लोग हैं वो आपको पॉज़िटिव इन्फॉर्मेशन देंगे, और जो नाराज़ किस्म के मुकामी हैं साइड पे, जो रंजीदा मुकामी हैं, वो आपको नेगेटिव देंगे, ना जी इधर ना जाएँ। वो अपने तल्ख़ तजुर्बात से बात आपको बता रहे होते हैं, और ऐसे लोगों की बात आम तौर पर सयाह रिजेक्ट करते हैं, क्योंकि वो तो सयाहत का मकसद ही बहुत हो गया। लेकिन जो अक्लमंद होते हैं वो उनकी बात को समझ लेते हैं, और वो समझ लेते हैं कि थोड़ा-सा जिस तरह आटे में नमक के बराबर इनकी बात समझ लेनी चाहिए और मान लेनी चाहिए। अगर आपको कोई बंदा हो सकता है आपको आपको बताएगा कि सर जी आप उधर ना जाओ, तो आप उसकी बात से अगर खटक गए हैं, तो या तो आप अपने इंट्यूशन पे और अपनी हिम्मत के पे डिपेंड करता है। आपको लगता है कि भाई मैं ये जो बात कह रहा हूँ उसको उतार नहीं सकता, आप ना जाएँ, नहीं तो आप इर्द-गिर्द कुछ और लोगों से पूछ लें। मगर ज़हन में रखें, वो हमारे कल्चर का आम जो सिस्टम और तरीका है कि हाँ जी, चलो, चलो। भीड़-चाल वाला सिस्टम है, कोई ज़िम्मेदारी नहीं लेता। ज़िम्मेदारी लेते वक़्त डिस्टर्बेंस हो जाती है, कोई किसी के सर पे इल्ज़ाम लगाता है। अगर तो आपको किसी जगह पर बेहतरीन सर्विस मिल सकती है पाकिस्तान में, तो वो या तो बड़े शहर हैं, इस्लामाबाद टाइप के शहर जहाँ पे ऑर्गेनाइज़्ड सर्विसेज़ हैं, ट्रेन्ड पुलिस है, ट्रेन्ड रेस्क्यू वाले डिपार्टमेंट हैं, वो शहरी इलाका है, आस-पास से जल्दी से आपके पास पहुँच जाएगी कोई एम्बुलेंस वगैरह। या फिर गिलगित-बल्तिस्तान का इलाका, और उसमें ख़ास तौर पर किसी हद तक बल्तिस्तान, और बाकी सबसे बेहतर हुंज़ा में। क्यों? हुंज़ा में वहाँ पर कम्युनिटी के तमाम अफ़राद के पास बेसलाइन नॉलेज दिया गया है, और उसके अलावा उनके पास टूरिज़्म के स्पेशलिस्ट हैं जो ट्रेंड है, और रेस्क्यू के स्पेशलिस्ट हैं जो ट्रेंड है। लेकिन वहाँ पर भी ये फैक्ट है कि सयाह को तमाम इन्फॉर्मेशन ख़ास तौर पर किसी परेशानियों के बारे में नहीं दी जाती, बल्कि सयाह को अंदर तक आने दिया जाता है, और उसके बाद उसको अगर वो कोई गलती कर दे तो उसको मारा जाता है। इस हद तक कि वो थोड़ा-सा प्रोएक्टिव भी होकर आपको अंदर आने देते हैं ताकि आपको मार के वापस करें। तो दैट इज़ अ नेगेटिव थिंग। ये क्यों है मैं इसको कुछ नहीं कह सकती, लेकिन ये कि वो ओवर प्रिपेयर्ड किस्म के लोग हैं, उनका दायरा-ए-कार सिर्फ़ अपने इलाके तक है, और ज जब उनको ज़्यादा किसी को मेज़बानी सिखा दी जाए तो वो आपको शुरू में नहीं कहता कि इस जगह पे कोई प्रॉब्लम भी हो सकता है। वो बताना पसंद नहीं करते। बोर्ड लगाए जा सकते हैं कि भई यहाँ पर आगे प्रॉब्लम है। कुछ-कुछ उनके स्पॉट्स हैं जहाँ पर ऐसा किया गया है, पूरा इंतज़ाम किया गया है, लड़के खड़े होते हैं, उनको अक्सर सयाहों से झगड़ा भी करना पड़ता है, क्योंकि सयाह जो हैं वो गुमराह तरीन इस पूरे कहानी में किरदार इनका है। बहुत सारे मफ़रूज़ात करके आ लेते हैं, और फिर जो टूरिज़्म कंपनियाँ हैं जो मकामी नहीं हैं, अक्सर वो बिल्कुल झूठ बात बोल के लाती हैं। तो टूरिज़्म प्रोमोटर जो है ना वो बहुत ही एक नेगेटिव कैरेक्टर है। ये पूरे ड्रामे के किरदार हैं, ठीक है? जो प्रोमोटर्स हैं ना वो अक्सर झूठ बोल रहे होते हैं, और जो ग़ैर मकामी हैं और बड़े-बड़े शहरों से आ रहे हैं, तो उनकी तो बात पर आप समझिए कि 60-70% आपसे वो झूठ बोल रहे हैं। उनको सिर्फ़ एक चीज़ आती है, किसी किसी भी डिब्बे में बिठा के आपको किसी भी ट्रांसपोर्ट में बिठा के एक जगह पे पहुँचा दें, खिलाएँ-पिलाएँ, बिठाएँ, बाथरूम की सैर कराएँ, और ये कोई चीज़ें खरीद लो, जल्दी से वापस चलो। उनको कुछ नहीं पता होता, ये फैक्ट है। तो ये जो प्रमोटर्स आ रहे हैं शहरी इलाकों से, उनको अक्सर नहीं पता होता है तो वो आपको बातें नहीं बताते। कोई प्रॉब्लम होता है पीछे जाके डील कर लेते हैं, आपको पता भी नहीं चलता, बस आपको एक उन्होंने कुर्सी पे बिठा के घुमाकर वापस रख दिया। तो दैट इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग। सो अगर आप जाते हैं या तो किसी बिल्ट रिज़ॉर्ट वग़ैरह पर आप जाएँ, किसी कंस्ट्रक्टेड किस्म के एरिया में, तो वो फिर रिज़ॉर्ट्स अगर होती हैं, या कोई पूरा पार्क छोटा-मोटा बना हुआ है, जिसके अंदर नकली आबशार वग़ैरह, तो वो तो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट है। विल्डरनेस में लॉज़ बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, और वहाँ पर आपकी अक्ल
ڈفرینٹ ہونا چاہیے اور آپ کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. جتنا آپ بلڈرنیس کی طرف جائیں گے اتنا آپ کی اپنی ذمہ داری بڑھتی جائے گی. بہرحال حکومت اور انتظامیہ کا کام ہے کہ جو انٹری پوائنٹس ہیں، جو روڈز ہیں، مین روڈز جہاں سے لوگ داخل ہو رہے ہیں، ہائی ویز ہیں، ایئرپورٹس ہیں، تو وہاں پر وہ انفارمیشن لکھے. صرف خوشکن قسم کی انفارمیشن نہیں، اہم ہدایات وہاں پر دی جائیں. ٹھیک ہے. اور اگر کوئی سسٹم ہو طیارے میں، آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، جس طرح آپ باہر کے ممالک میں جاتے ہیں تو ویزے کا کارڈ یا اپنے صحت کے بارے میں کارڈ آپ فل کرتے ہیں، تو وہاں سے آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کیا آپ ٹورزم اور ایڈونچر کے لیے جا رہے ہیں؟ جی ہاں. تو پھر آپ کے لیے یہ معلوماتی کتابچہ لازم ہے، آپ اس کو دیکھ لیجیے. میں خود بھی ساؤتھ افریقہ میں گئی تھی کروگر نیشنل پارک میں، تو جہاں پہ میں ٹور بک کرا رہی تھی انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ملیریا کے بارے میں وارننگ دینا ہماری ذمہ داری ہے، اور آپ یہ جان لیں کہ یہ آپ کو وہاں پر خطرات اور پریشانیاں ہو سکتی ہیں. تو میں ہاں اس ٹور کا بھی بتاتی ہوں. جب میں کروگر نیشنل پارک گئی ہوں تو جہاں سے میں نے ٹور بک کرایا ہے انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو ملیریا کی دوا لینا لازم ہے. ہمارا کام ہے آپ کو بتانا، باقی آپ جو مرضی کرو، کیونکہ کچھ لوگ لینا پسند نہیں کرتے. تو بہرحال میں دوا لے کر گئی ہوں وہاں پر. اور اس کے بعد ہمارا جو گائیڈ تھا بس میں، اس نے ہمیں رولز بتا دیے تھے کہ آپ پارک میں جگہ جگہ نہیں اتر سکتے. اب آپ یہ بات بھی سن لیں، ولڈرنیس والے پارک میں آپ جگہ جگہ نہیں اتر سکتے، صرف آپ ڈیزگنیٹڈ اسپاٹس ہیں. پورا اگر اتنا بڑا پارک ہے تو صرف ڈیزگنیٹڈ اسپاٹس ہیں. اس کی گرد الیکٹرک باڑ ہے تاکہ جانور وغیرہ نہ آ سکیں، اور کوئی خطرناک افراد، کیونکہ وہاں چور ڈاکے کا بھی بہت رواج ہے، تو وہ نہ آ سکیں. اور شام کے 4 بجے سے پہلے پہلے، کم از کم اس سیزن میں، ہو سکتا ہے کسی اور سیزن میں وقت چینج ہوتا ہو. سردیوں کا سیزن تھا، نہیں سوری گرمیوں کا سیزن تھا وہاں پر دسمبر میں. شام کے 4 بجے سے پہلے پہلے آپ نے واپس آنا ہے. اس کے بعد یہ گیٹس کلوز ہو جاتے ہیں. جو آپ کا اسٹے کی جگہ ہے، ایک بہت بڑا سا کوئی ریزورٹ ہوتی ہے، اس کے اندر بہت سارے، مطلب کوئی پارک ٹائپ، ایک تو اوور آل کروگر نیشنل پارک ہو گیا. اس کے اندر پھر آپ یہ کہہ لیں کہ ایک بڑی سی پراپرٹی ہوتی ہے، اس میں مختلف لوگوں کے اپنے اپنے ریزورٹس ہوتے ہیں. مختلف ٹور کمپنیوں نے ایک جگہ پر، یعنی آبادی ایک چھوٹی سی بنائی ہوئی ہوتی ہے وائلڈ پارک کے نام. تو آبادی انہوں نے ڈیزگنیٹڈ بنائی ہوئی ہے اور ان کی گرد باڑ ہوتی ہے، تو باڑ والی آبادی ہے. شام کے 4 بجے سے پہلے آپ نے آنا ہے. جب وہ روڈ پر آپ کی گاڑی یا بس وغیرہ جو بھی چل رہا ہوتا ہے تو آپ جگہ جگہ نہیں اتر سکتے. اتریں تو پارک رینجر کو رپورٹ ہو سکتا ہے، اور آٹونومس کیمرے وغیرہ بھی تصویر لے رہتے ہیں، دوسرے کوئی لوگ رپورٹ کر سکتے ہیں. پارک رینجرز خود بھی چکر لگا رہے ہوتے ہیں، اور اگر آپ نہ ان کی بات مانیں تو کوئی نہ کوئی جانور آپ کو سبق سکھا سکتا ہے. تو زیادہ تر یہ لوگوں کے اپنے حص کے اوپر چھوڑ دیا جاتا ہے. وہاں پاکستان جیسے لوگ نہیں جا کے چھلانگیں مار مار کے گھس جائیں. باہر کچھ لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں اور بہت برا انجام تک پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈیزگنیٹڈ اسپاٹس آتے ہیں، پیٹرول پمپ آتے ہیں، وہاں پہ واش روم کی جگہ آتی ہیں، لنچ وغیرہ بریک کی جگہ آتی ہے. وہاں پر آپ نکل کے پھر گھوم پھر سکتے ہیں. اور وہ پھر چونکہ انسانی آبادی، ایک تو یہ رہائش گاہ والی جگہ ہوگی، پھر باقی جو اسٹاپس آتے ہیں کیونکہ وہاں انسانی آبادی ہوتی ہے تو جانور اکثر آتے بھی نہیں ہیں. اور دوسرے پارک رینجرز کا دور دور ان کا دائرہ بھی ہوتا ہے، اور کوئی نہ کوئی ایمرجنسی سسٹم ہوتے ہیں جن کے بارے میں نے زیادہ ڈیٹیل میں معلومات نہیں لی. لیکن ویسے آپ راستے میں نہیں اتر سکتے. بالکل ڈیزگنیٹڈ اسپاٹس پہ آپ اتر سکتے ہیں. کوئی ایک آدھ جگہ ہے، کوئی یہاں پہ پتھر وتھر ہے جہاں پہ وہ رک کے کہتے ہیں کہ آپ 10 منٹ کے لیے ہمارا اسٹاپ ہے، آپ یہاں پہ تصویر لے سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پر جانور نہیں ہوتے، اس اسپاٹ کے پاس نہیں ہوتے. تو یہ طریقہ کار ہے. الٹپ سیاحت نہیں ہوتی. دوسرے جو طریقہ ہے کہ کوئی دریاؤں میں اتر رہا ہے، ادھر ان جگہوں کو بھی ڈیمیج پہنچ رہا ہے. اس طرح اس واقعے میں وہ جن پتھر کے جزیرے پہ کھڑے تھے، ان کے فٹ سٹیپس پڑنے سے پتھر رول ہو کے ادھر گر سکتے ہیں، کچھ دیر میں وہ جزیرہ ہی ختم ہو کے ختم ہو جائے گا. تو یہ تو ڈیمیج ہو رہا ہے نا. ہاں، اس کے علاوہ وہاں پر ایک مافیا بھی تھی. اکثر جگہوں پہ کوئی نہ کوئی مافیا بھی ہوتا ہے، کوئی جرائم پیشہ قسم کے لوگ ہوتے ہیں. مافیا یا مجرمین بھی ہوتے ہیں، جو کہ ہاں یہ بتانا بہت لازم ہے. مافیا، مجرم، یہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو بھی سسٹم ہو اس کو انہوں نے توڑ کے یا کمزور کر کے رکھا ہوا ہوتا ہے، یا وہ کوئی غلط چیز کر رہے ہوتے ہیں جس سے آپ کا کنٹرول نہیں ہو سکتا، کہ آپ کو معلومات بھی نہیں دی جا رہی ہوتی، اور انہوں نے جگہ کو نقصان پہنچایا ہوتا ہے، اور وہ قانون کے اور عقل کے اور ڈیزائن کے دائرے میں نہیں ہوتا. یہ بڑا امپورٹنٹ کیریکٹر ہے. تو مافیا
अक्सर जगहों पे होते हैं। इस जगह पर जो सवात वाले वाक़ये में बजरी उठाने वाला माफ़िया था, जो कि दरियाओं में जा के बजरी उठाता रहता है, तो जिस तरह एक्वेरियम घरों में होता है, तो बजरी उठाते रहें, हर जगह पे पानी पानी हो जाएगा। उससे फिर जो है एक तो फ्लैश फ्लडिंग बढ़ जाती है, जब वो उठा लेते हैं दरियाओं से पत्थर वगैरह, छोटे छोटे कंकड़ उठा लेते हैं, तो जो पानी आता है शराब शराब आगे बढ़ता रहता है। वरना दरिया ऐसे भी नहीं होते कि बिल्कुल ही वो पानी उनमें इस तरह आगे जाए। रोकने का कुदरत की तरफ से अक्सर दरियाओं में सिस्टम होता है, जिसको इंसानों ने डिप्लीट कर दिया है और सिस्टम डैमेज हुआ है। तो यहाँ पर उसका भी कसूर था। तो अगर आपको थोड़ी सी एक तो अपने माहौल को थोड़ा सा स्टडी भी करना है ना, क्या चीज़ है, मैं कौन से दरिया में उतर रहा हूँ, किस जगह पे जा रहा हूँ, थोड़ा देख लें उतार चढ़ाव चीज़ों का, कि ये पत्थर हैं, क्या मैं इसमें भाग सकता हूँ, मेरे पे कदम रखने की गुंजाइश है, और सारी चीज़ों को आपने स्टडी करना है। जो लोग थोड़ा सा चीज़ों का इल्म रखते हैं, और अब इसलिए आपको तो बेसलाइन नॉलेज होना ज़रूरी है, जो लोग इल्म रखते हैं, जिनको पता है कि दरियाओं के पास से ये बजरी वगैरह उठाई जाती है, तो फिर उनके इल्म में होता है कि भाई ये डैमेज जगह है, यहाँ पर जो भी चीज़ होगी तो वो हादसात का चांसेस बढ़ जाएंगे। तो ये है, फिर हुकूमत का काम है, मकामी हुकूमत का, मुकामी इंतज़ामिया का ख़ास तौर पर, कि वो जा के चेक करें कि जी इमरजेंसी की जो हिदायत हैं वो दी जा रही हैं, वो वाज़ेह हैं कि नहीं हैं, और फिर उनके लोग पेट्रोलिंग पे हो, ताकि उनके पास अथॉरिटी होती है सैयाह को आगे जाने से रोकने की। होटल वाले इस मामले में नहीं पड़ सकते, इल्ला ये कि होटल वालों का अपना वो की प्रॉपर्टी हो, उसमें भी अक्सर सैयाह लड़ाई झगड़ा करते हैं। तो इसमें सबसे अहम चीज़ जो मेरे नज़र में आ रही है वो है आम तालीम। मीडिया के ज़रिए चीज़ों को इतना आम कर दें कि लोग इन चीज़ों को समझें, और उसमें ये इन्फ्लुएंसर टाइप के या सनसनी फैलाने वाले, तफरीह करने वाले गैर संजीदा किस्म के अफराद ना हों। एक नॉर्मल संजीदा और तालीम देने वाले अफराद हों, जो कि आपको अच्छाई बुराई बता दें, फिर डिसीजन आपके हैं। जब हम इन तमाम फैक्टर्स को कंट्रोल कर लेते हैं, तो फिर जो है हादसा एक छोटी सी चीज़ रह जाता है, यानी उसके इम्कानात कम रह जाते हैं। मसलन अगर आप घर से बाहर निकलते हैं गाड़ी लेके, आपने पेट्रोल चेक करना है, आपने मोबिल ऑयल चेक करना है, आपने टायर वगैरह की चेकिंग करनी है, चेकिंग की एक लिस्ट है। अगर आप नहीं करेंगे तो हादसे के चांसेस खुदा न खास्ता बढ़ सकते हैं, फिर अपने आप को ही कसूर देंगे। जब आप चेकिंग करके चलते हैं तो आपको कम से कम पता होता है कि कसूर मेरा नहीं है। तो ये है आपका डायलॉग। ये प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी कैसा हो गया कि आपका डायलॉग है खुदा के साथ। खुदा ने आपको कोई चीज़ दी है तो उसको छान फटाक लें। खुदा आपकी किस्मत को उसी वक्त रियल टाइम में बदलता है, ठीक है। तो खुदा ने आपको कोई बर्फ़ का टुकड़ा देके नहीं छोड़ दिया, या पत्थर देके नहीं छोड़ दिया कि लो जी किस्मत बना दिया तुम जाओ। तो वरना ऐसा ही होता तो खुदा इस दुनिया को छोड़ के चला ही जाता, फेंक देता कहीं साइड पे। ऐसी बात नहीं है, वो हई और क़य्यूम है। ये दुआएं और नमाज हम किस लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये फारिग ऐसे तो नहीं है कि हम लोगों ने सोचा कि हम नमाज़ें जो है ना पॉइंट स्कोर करने के लिए कर रहे हैं और अपनी मर्ज़ी के काम कराने के लिए। देखिए, अपनी मर्ज़ी के काम कराने होते तो उनको कैसे पता है कि हमने दुआएँ करनी है और नमाज़ पढ़नी है, और खुदा पे दबाव डालने की कोशिश करते हैं, हर हराम किस्म के काम खुदा से दुआ में किया जाता है, अल्लाह माफ़ करे। नहीं, ये जो दुआएँ हैं ये एक डायलॉग है खुदा से, बातचीत रखना, और उसमें फिर ये नहीं कि अपनी मर्ज़ी की बातें मनवाने लगे, नहीं, अल्लाह आपको साइन सामने देख रहा है जिसको आपने पढ़ना है और समझना है और देखना है कि खुदा मुझे क्या बता रहा है। मौसम के उतार-चढ़ाव आपने देखने हैं और ज़मीन को समझना है, सारा कुदरत के उसमें आता है। तो कुदरत के 2 मायने हैं, एक तो जो फितरी नेचर है, फितरत, ठीक है? और फिर इसका मतलब है कि खुदा ने जो हुक्म कर दिया कि ये चीज़ होनी है। आखिरी बात ये कि ये सारा कुछ करके अगर उसके बाद खुदा की जो रज़ा है और हुक्म हो जाए अल्लाह का, तो फिर जो होना होता है वो हो जाता है, उसको आप कुछ नहीं कह सकते, और आखिर में आप खुदा की रज़ा समझ के उसको बर्दाश्त करके तस्लीम कर लेते हैं। लेकिन जब पूरे रास्ते आपने कोई सोचा नहीं, आपने समझा नहीं, इंतज़ामिया का अलग कसूर, इनका मकामियों का, टूरिज़्म होटल वालों का अलग कसूर, तो फिर आप किसको कहेंगे? खुदा ने ये हुक्म कर दिया था, या आप खुद जाके किसी जगह पे आपने छलांग मार दिया? तो देखिए ना, अगर आपके सामने एक छुरी आती है, तो आप उसके ऊपर अपना हाथ तो नहीं काटते, आपको पता है कि मैंने इधर जाना ही नहीं है, ठीक है? छुरी के ऊपर अपना हाथ फेरना ही नहीं, किसी ने आपको बताया है ना। अगर नन्हे बच्चे के सामने छुरी रखे तो कितना वो उसको ग्रिप कर लेता है। तो नन्हे बच्चे जिसके पास शऊर नहीं है, जिसके पास इल्म नहीं है, जिसको नहीं बताया गया, तो उसको अगर आप ऐसे किसी रोड पे छोड़ दें, तो किस तरह हादसे का शिकार हो जाता है ना वो। 200% चांस है कि वो हो जाएगा। सही है? ना उसके अपने ऊपर ग्रिप होता है, ना उसको अपने ऊपर कंट्रोल होता है, ना उसको चीज़ों का इल्म होता है।
नन्हे बच्चे को अगर आप 1 डेढ़ साल के बच्चे को फ़ोन पकड़ा दें कि इस फ़ोन को डील करो, तो वो बात को जवाब देना नहीं जानता होगा, उसको डील करना नहीं आएगा, उसको घर के दरवाजे खोलने नहीं आएंगे। वही इंसान जब वो 8 साल का होता है, वो घर का दरवाज़ा खोल रहा होता है, वो फ़ोन अटेंड कर रहा होता है, फ़ोन की प्रोग्रामिंग भी कर रहा होता है, खुदा जाने क्या क्या कर रहा होता है। तो कैसे वो जो फ़र्क है वो शऊर का है। तो ये सारी बातें हो गई। मैं चाहती हूँ कि लोगों के ना अंदर का सॉफ्टवेयर बदल जाए, इसलिए मैं अंदर अंदर की आपको सारी बातें बताती हूँ। इन वाक़यात से आप सीखें भी और सबक भी लें। और जिस तरीके से मैं आपसे बात करी उसमें इंसान साथ साथ अल्लाह को याद भी रख सकता है, लेकिन एक डर की सेंस में या बस अल्लाह के ऊपर सब छोड़ने वाला बात नहीं है। आप अल्लाह के साथी बन के साथ चलें, तो इसी सफ़र से आपको फ़ायदा भी होगा। और कुछ अब दुआ करके और अपनी नीयत और इरादा करके चलें कि हमने कोई बेहतरी करनी है, रास्ते में खुदा को याद भी रखें और ख़ुद अपनी अकल और अपनी स्किल्स भी बढ़ाएँ। आपकी स्किल्स भी होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कोई इमरजेंसी हो रही है, तो मैं कौन शख्स किसको लेके निकलेगा, किसकी ज़िम्मेदारी होगी। इतने सारे ख़वातीन, इतने बच्चे, एक इस्वात का वाक़या, फिर अब से कुछ पहले मेरे ख़्याल में शाहीगढ़ नामी कोई इलाका था जिसमें एक बोट में ख़वातीन सवार हैं और फिर कश्ती की जो इंजन बंद होता है तो कश्ती वाला तो छलांग मार देता है। उसकी भी माशाल्लाह वीडियो बन रही है। और कोई रोकने, कोई छलांग मारने वाला, कोई रस्सी फेंकने वाला नहीं है। आखिरी एक फैक्टर तमाशाई, ये बड़े बढ़ते जा रहे हैं। अब लोग जो है ना, बजाय ये कि कोई इनके पास इल्म हो या किसी रेस्क्यू वालों को कॉल करें, ये कोई पार्टिसिपेट करें, मतलब कोई हिस्सा लेने वाले बने, ये तमाशाई बन गए हैं। ये वीडियो बनाते रहते हैं और बड़ी कोशिश करते हैं कि फ़ौरन मेरा जो अपना चैनल है जिसमें मेरे 1000-2000 फ्रेंड है वो वायरल हो जाए, ज़रूर मैं भेजूँ। मैं नहीं कहती कि हर शख्स इतना बेहिस है, इस वाक़ये में तो ऐसे लोग थे जो कुछ कर ही नहीं सकते थे, ठीक है? तो तमाशाई बहुत हो गए हैं, या तो अपनी मर्ज़ी से खुशी से तमाशाई होते हैं या बेबस तमाशाई होते हैं, मगर तमाशे वाले बहुत हो गए हैं। तो जितना हादसा और जितनी लाइल्मी बढ़ती जाएगी, उतना ही इस कहानी में तमाशाई का किरदार बढ़ता जाएगा, तो खड़े होके देख ही सकते हैं। तो आपने यहाँ से कंट्रोल उठा के यहाँ पर कंट्रोल लेकर आना है, ठीक है? अपने अंदर कंट्रोल डालना है। अच्छा, अगर इंतज़ामिया और हुकूमत गाफ़िल हों, हुकूमत से कोई उसका भरोसा ना किया जा सकता हो, मुल्क के अमूमी हालात तो आप जानते ही हैं ना। और ये आपके कोई हमदर्द ना हो, आपके इलाके वाले ना हों, आपकी कौम परस्ती नस्ल, ये भी एक बहुत बहुत मसला हो गया है। कई लोग बहुत ज़्यादा मुतअस्सिब भी हैं, कोई दूर से आ रहा तो कहते हैं अच्छा देखो फ़लाने सूबे फ़लाने इलाके वाले का हाल होता है, इनकी ऐसी-तैसी, ये तो लोग ही ठीक नहीं हैं, ये तो बेवकूफ़ हैं, देखना इनके साथ क्या होगा, ठीक है? ऐसे भी वाक़यात हो रहे हैं, ये फैक्ट है। तो असल तरीन ज़िम्मेदारी आ गई आपके ऊपर। यही मैंने आपसे कहा कि ये अव्वल और आखिर इस पूरी कहानी का ये है। इसको अपने एंड पर ज़िम्मेदारी ज़्यादा लेनी चाहिए और फिर उतना ही छान पटक के चलना चाहिए। उतना ही रिस्क लें जिसको आप हैंडल कर सकें, ठीक है? और देख के निकलें कि ख़वातीन इतनी जा रही हैं, मर्दों का तनासुब कितना है, मर्द किसी काबिल भी हैं कि नहीं। हर मर्द हर हालात से डील नहीं कर सकता और मर्दों को इसीलिए बातें हर वक़्त बनाने की जगह थोड़ी-सी ट्रेनिंग की भी ज़रूरत है। स्काउट से ट्रेनिंग लें, कोई चैनल्स देखें, काम के चैनल्स देखा करें, टिप्स सीखा करें, प्रैक्टिस किया करें। कोई भाग-दौड़ के ज़रिए, कोई कसरत यानी एक्सरसाइज़ वगैरह के ज़रिए अपने आप को किसी काबिल बनाएँ। तो ये फिर कम्युनिटी डेवलपमेंट में बात आ जाती है, जिसका ये तो लंबी बात हो गई, लेकिन ये पूरा एक वाक़या ऐसा है कि इसमें से सबक सीखने की बहुत सारी गुंजाइश मौजूद है। और दुनिया में बहुत सारे जो इमरजेंसी सिस्टम हैं और चेक एंड बैलेंस में, तो अक्सर किसी न किसी हादसे के बाद ही लोगों ने सीख कर चीज़ों को बेहतर कर लिया है, या फिर उन्होंने कोई साइंस या कोई इल्म जानते थे तो उसको उन्होंने खुद ही से इस्तेमाल किया कि भाई इस चीज़ के ऊपर इस्तेमाल हो सकता है। दुनिया में अपने इर्द गिर्द आपने निगाह दौड़ाएं तो आपको पता चलता है कि भाई ये चीज़ इसमें इस्तेमाल हो सकती है। जैसे आप कोई ग्लू ईजाद कर लें, चिपकने वाली चीज़, तो आप कह सकते हैं कि भाई ये तो इस जगह पर ये पेपर भी जुड़ सकते हैं, फलानी चीज़ भी जुड़ सकती है। पोस्ट इट नोट्स जो हैं, जो ऐसी ग्लू जिसको लगाएं और फिर वो उतर जाते हैं, पोस्ट इट नोट्स। वो 3M नामी कॉर्पोरेशन ने जब गोंद बनानी चाहिए तो गोंद बनाने में फेल हो गए। वो चिपक जाना चाहिए ना, गोंद पे हिलना चाहिए। तो ऐसी गोंद बनी कि यूँ करो तो फिर उतर जाए, यूँ थोड़ी देर वो पेपर लगा रहता है, लेकिन उसको उतारो तो उतर जाए। तो पहले वो एक फेलियर था, लेकिन बाद में उन्होंने सोचा कि नहीं, इसको हम किसी काम ला सकते हैं। ऐसे पेपर जो पोस्ट-इट नोट्स उनको हम चिपकाएँ और फिर बाद में चाहें तो उतार लें, आर्ज़ी तौर पे गम लगाने का वाला। तो बगैर किसी नुकसान और निशान के वो निकल आए, तो फिर उन्होंने उसको काम का बना लिया। तो आपके पास जो इल्म है आप उसको काम में भी ला सकते हैं और उसकी इनकरेजमेंट होनी चाहिए। मकामी सतह पर मुकाबले होने चाहिए तैराकों के, रस्सी फेंकने वालों के, रेस्क्यू वालों के, रिलीफ़ मिलनी चाहिए, इनामात मिलने चाहिए,
इस तरीके से मैनेजमेंट होती है टूरिज़्म की। तो टूरिज़्म तो बन गया है पाकिस्तान में, टूरिज़्म को बढ़ाएंगे, लेकिन टूरिज़्म के जो लवाजमात हैं और एहतियात हैं वो नहीं बढ़ी हैं। तो आपको गवर्नमेंट की बातें सुन के पता करना चाहिए कि सिर्फ टूरिज़्म, टूरिस्ट इधर जाएँ हम पैसे कमाएंगे करेंगे, या वो साथ साथ उनकी गुफ्तगू में आपको कोई हिदायत या कोई पोस्टर वगैरह नज़र आ रहा है, नहीं नज़र आ रहा, तो इसका मतलब आपके ख़तरे में पड़ने के चांसेस 100% से ऊपर है। ठीक है, ये सिर्फ वक्त की बात है। साथ ही मौसमियात बदल रहे हैं, उसकी वजह से दुनिया में बहुत सारे नुकसान आ रहे हैं। ये बात फिर बहुत डिटेल में चली जाती है। तो इसका मतलब लहजा ब लहजा बदलती हुई सूरत हाल है, और हर बंदे को इस वक्त ज़रा अपना जो है ना 200% दिमाग ऑन करके निकलना चाहिए और बहुत सारी चीज़ों का जायज़ा लेना चाहिए। तभी मैं इतनी लंबी वीडियो बनाती हूँ, जिससे आप लोग लर्न कर सकें और तमाम वाक़े की आप एनालिसिस कर सकें। गुफ्तगू बहुत लंबी हो गई, माज़रत, मैं काफ़ी इमोशनली इन्वेस्टेड हो चुकी हूँ, लेकिन मैं इन साइंसेस को जानती हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि कोई साहिब इक़्तिदार और टीचर्स और प्लानर्स और इनोवेटर्स देखें। अगर आपने वीडियो देख ली है तो आप इसको लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को, और ये वीडियो सोचने समझने वाले लोगों तक पहुंचाएं, ताकि इन चीज़ों पे डिबेट्स हों और फिर कोई सॉल्यूशंस इसमें से निकलें। तभी मैं इतनी लंबी लंबी वीडियोस बना रही हूँ, क्योंकि मैं इसमें पॉलिसी की हिदायत भी दे रही हूँ, आवाम को भी सिखा रही हूँ, और वक्ती तौर पे चीज़ों से डील करने का तरीका भी सिखा रही हूँ, एक बिल्कुल जामे किस्म की हिदायत। बात बहुत लंबी हो गई, हुब्बुल्लाह का इजाज़त दीजिए, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, और अपने इर्द गिर्द जाने वालों से बात कीजिए कि एक ऐसा चैनल आ गया है जिसमें पाकिस्तान के मसाइल पर बड़ी डिटेल में बात हो रही है। तो लोगों को बताइएगा ज़रूर, और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में भेजिए, मुख्तलिफ इदारों में, ताकि लोग इसको देखें, सीखें और समझें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।